अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असद रीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। प्रोग्राम के पहले इसमें बात करेंगे नून लीग की सियासत की। मियां साहब के बयान के बाद सियासी मैदान में एक भूंचाल सा खड़ा हो गया है जो कि थमने का नाम नहीं ले रहा। कल नून लीग के होने वाले पार्लिमानी कमेटी की इजलास भी बड़ा ही वो गर्मा गर्म रहा। उसमें कुछ अहम रहनुमाओं की आपस में भी तल्ख कलामी मौजूद बहस बनी हुई है और उसके अलावा मियां साहब के बयान पर भी बहुत से पार्टी अरकान नाराज़ नज़र आ रहे हैं। अब इन तमाम मामलात पर प्रोग्राम के इस हिस्से में बात करेंगे। मियां साहब कुछ ख़ास अपने बयानिए से नहीं हट रहे अपने ये नाकाम कोशिशों के बावजूद। अगले कुछ हिस्सों में बात करेंगे बलूचिस्तान में जो एक दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक अहम सी कार्रवाई हुई है और उसके बाद कुछ आलमी सतह पर इज़राइल और फ़लस्तीन के बीच क्लैशेस तो नहीं, एक ही तरफ से इंतहाई जुल्म हो रहा है। जनाब, अगर गुफ्तगू शुरू करने से पहले मियां नवाज शरीफ साहब का एक आपको बयान सुना देते हैं। कल का जो एलामिया है वो बिल्कुल गलत है और मैं उसको रिजेक्ट करता हूँ। मैं बहुत कुछ जानता हूँ। मेरा ये ख्याल है कि वक्त आ गया है कि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। अब पता लगना चाहिए इस मुल्क को इस नहज पे पहुँचाया किसने है। और मैं बड़े ज़ोरदार तरीके से ये बात करना चाहता हूँ कि एक कौमी कमीशन अब बनना चाहिए और पता लगना चाहिए कि कौन है वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान को यहाँ तक पहुँचाया है। फैसला हो जाना चाहिए कि कौन मुहिब्बुल वतन है और कौन गद्दार है। मैंने जनाब उस फ़िक्रे की वो तहस नहस कर देनी है कि सारे दास्तान वो सारे शहर ने दास्तान पहने हुए हैं। जब मियां नवाज शरीफ साहब कहते हैं कि मुल्क को किसने इस मुल्क को इस नहज पे पहुंचाया है, जब वो कहते हैं कि मैं इस बयानिए से हटूंगा नहीं, तो ये अगर आप क्रोनोलॉजी देखते हैं, मियां साहब ने मुंबई शहर के बारे में जो एक हमला हुआ था उसके बारे में एक मुतनाज़ बात की। उसके बाद कौमी सलामती काउंसिल कायम हुआ और वहाँ मियां साहब के बयान की मज़म्मत की गई। लेकिन फिर उसके बाद उस मज़म्मत की गई मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से, और वो जो स्टेटमेंट थी वो भी मुतनाज़ हो गई कि जी ये हमें एक्सेप्टेबल नहीं है और मेरा दिल भी दुखता है और उन्होंने इस तरह की बात किस तरह की और मैं इसको मंजूर नहीं करता। वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी साहब का बयानिया फ़र्क था। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान का जो प्रेस है उन्होंने मियां साहब का बयान बिल्कुल ही आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ले लिया। और फिर आखिर में जनाब जो सोशल मीडिया पे एक स्टेटमेंट आई जिसमें फिर मुस्लिम लीग नवाज़ के विदिन कुछ आपकी फोर्सेस हैं जिन्होंने कोशिश की कि इसको प्लीज़ आप हटाएं। ये बहुत ज़्यादा एक जारहाना किस्म की एक स्टेटमेंट है जिसमें ये कहा गया कि कौमी सलामती काउंसिल बिल्कुल गलत था और यही जो कुछ राज हैं जो इनके दिल में दफन हुए हैं वो अब फाइनली नुमाया होंगे। और जिस तरह मियां साहब ने कहा दूध का दूध और पानी का पानी, तो मेरे ख्याल से सर ये एक ग्रैंड, हम बात करते हैं ट्रूथ और एंड रिकॉन्सिलिएशन कमीशंस की, लेकिन ये पाकिस्तान के लिए अच्छा है क्योंकि इससे हमें पता चलेगा कि असगर खान केस में जो असलम बेग साहब और असद दुरानी साहब ने फंड्स पहुंचाए थे वो किस तरह गए, किस नौयत से गए, कौन से बैंक अकाउंट से वो कैसे ट्रांसफ़र हुए। हमें पता चलेगा कि कारगिल की जो इतनी बड़ी जंग थी उसमें क्या वाकई में परवेज़ मुशर्रफ साहब एक वन मैन मिशन पे गए थे या मियां साहब को हटने से बरतरफ होने के बाद ही ये तमाम विजडम सारी आई थी। हमें पता चलेगा जो इमरान खान साहब कहते थे 2013 के इंतखाबात के बारे में कि जी वो भी एक तरह से फिक्स हुए हैं। तो ये जो तमाम राज हैं क्या उनको बाहर आना नहीं चाहिए? जी आना मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ। आना चाहिए, लेकिन इसमें आप देखें कि ये मियां नवाज शरीफ ये जब ये इक़्तिदार में थे ये एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन के उस वक्त उन्होंने ये क्यों नहीं किया। अगर उनकी बात को हम माने या कोई क्रेडिबिलिटी दें तो हम तो उस वक्त देखेंगे ना जब उनके इख्तियार में ये सब कुछ था। अच्छा। आज उन्हें क्यों परेशानी हो रही है? असल में ये हो रहा है कि आपने हटाया उनको, इसलिए असल में अभी ये हो रहा है कि उनके ऊपर जितने भी इक़्तिदार के रास्ते हैं वो सब के सब एक एक करके बंद हो रहे हैं। अब आप उनको देखते हैं कि जी उनके अपनी पार्टी के अंदर भी उन पे इतराज़ होना शुरू हो गया है उनके बयानात पे, क्योंकि लोग फील कर रहे हैं कि हमें मियां साहब किसी जिसे कहते हैं कि बंद गली में लेके जा रहे हैं और पार्टी को भी प्रॉस्पेक्ट्स को नुकसान पहुंचेगा। अब मियां साहब ने जब फील कर लिया कि मेरे लिए अब इस सियासत में या इक़्तिदार में वापस आने का रास्ते शायद उतने ब्राइट नहीं रहे या बहुत मुश्किल हो चुका है,
तो उन्होंने अब जिसे कहते हैं सेल्फ डिस्ट्रक्ट का बटन दबा दिया है और वो कह रहे हैं कि जी मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ, लेकिन यही चीज़ें मियाँ साहब को पहले क्यों नहीं याद आई? यही सब कुछ जितने वाक़यात थे ये सब के सब इश्यूज टेबल पे थे। कोई ये नहीं है कि मियाँ साहब ने कोई इन्वेस्टिगेटिव करके कोई नई अपना नैरेटिव निकाल दिया। एक दो डिस्ट्रेसिंग चीज़ें बाकिर साहब, एक तो ये है कि लोग अभी भी विद इन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ये कहने को तैयार नहीं है कि मियाँ साहब ने गलत किया, बल्कि इधर जो रिपोर्ट्स हैं उसमें कुछ अशख़ास हैं जो कह रहे हैं कि हम तो अभी भी मियाँ साहब के लिए जान कुर्बान करने को तैयार हैं, लेकिन अभी का जो वक्त है वो मुनासिब नहीं है। तो पता नहीं वो वक्त कब आएगा। अच्छा, पता नहीं कौन लोग हैं जो पूछ रहे हैं कि जी आप जान कुर्बान करें, अल्लाह ना करे कि ऐसी आपको ये नौयत देखने को मिले। लेकिन साथ में ये भी है बात कि जी मियाँ साहब के जो कुछ मुशीर हैं, खसूसी मुशीर जो उनके साथ फ्रेम में साथ खड़े हुए नज़र आते हैं, वो मियाँ साहब को गुमराह कर रहे हैं। और मियाँ साहब असल में जरदारी साहब स्टाइल एक मुफाहमती सियासतदान है और उनको इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। तो ये भी एक ट्रेंड लाइन है। और तीसरा, अभी हुसैन नदीम का भी मजमून था काफ़ी दिलचस्प इसी मौजू पे, वो ये था कि जी मियाँ साहब को पता था कि जब उस तरह की बात करेंगे वो काउंटर प्रोडक्टिव होगी, तो उससे आपके अदारों को ख़ास नुकसान नहीं होना था। उनको ये भी पता था कि पैनामा से तवज्जो हटना नहीं है, ये जो एकामा केस है, करप्शन केस है, सारे रेफरेंसेस हैं, उससे भी तवज्जो हटना नहीं है। तो वो उनका ये भी मकसद नहीं था कि वो किसी तरह से केस से डिस्ट्रैक्ट करें। मकसद उनका सिर्फ ये था कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब के जो इम्कानात हैं वज़ीर आज़म बनने के, या वो एक जिस तरह आपने कहा सेल्फ डिस्ट्रैक्ट, लेकिन इसमें छोटे भाई के भी जो रोल था वो भी टाइटैनिक की तरह सिंक होना शुरू हो गया। तो लोग अब इस पे भी पॉइंट कर रहे हैं, लेकिन ऑब्वियसली दिस इज ऑल अभी इसमें अब मियाँ साहब की कैलकुलेशन को तो देखना पड़ेगा। लेकिन जो चीज़ बार बार हम इस पे फोरम पे बार बार एम्फसाइज कर चुके हैं कि ये सब कुछ उस वक्त अच्छा लगता है जब आप इक़्तिदार में हो, आप कुछ करने के काबिल हो। अब तो हम स्पेकुलेट कर सकते हैं कि जी शहबाज शरीफ के प्रॉस्पेक्ट्स ख़राब कर रहे हैं। उन्होंने तो बड़े वाज़ेह तौर पे बरमला तौर पे लाहौर में एक जो कुछ लोकल अपने जो सराउंडिंग एरियाज़ के पॉलिटिकल जो आपके थे वर्कर्स, उनको बुला के कहा था कि मैं अपनी आइडियोलॉजी नहीं चेंज करने लगा। और शहबाज शरीफ साहब, मैंने पता किया पार्टी के अंदर तो काफ़ी दफ़ा कोशिश कर चुके हैं कि किसी तरह से कुछ मॉडरेशन आ जाए। उनको और दोस्तों ने भी मशवरा दिया जिनको उन्होंने बिल्कुल ही जिसे कहते हैं नागवार उन पर गुजरा था। चौधरी निसार साहब की मिसाल है, उन्होंने उनको बताया कि जी आप मोटरवे से ना जाएँ, सॉरी आप जीटी रोड से ना जाएँ, मोटरवे से निकल जाएँ। लेकिन ये सब मशवरे मियाँ साहब ने इग्नोर किए। मियाँ साहब को अब पता है कि ये उनका जो पॉलिटिकल कैरियर है इट्स ए क्लोज चैप्टर। उसमें ये देखें कितनी आप गलत बात कर रहे हैं। उन्होंने एक और ये एक नया चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम है मैं बागी हूँ। उनके साथ जावेद हाशमी साहब भी खड़े हो गए और आपने देखा होगा कि हुसैन नवाज साहब ने सुहरवर्दी की बात की, उन्होंने मुजीबुर रहमान साहब की बात की। एकदम से मुस्लिम लीग नवाज तारीख से आगाह हो गई है। एकदम से वो कह रहे हैं कि जी जो 1950 की दहाई से होता चलता आ रहा है वो हम ने देखा हुआ है और ये बिल्कुल गलत हो रहा है हमारे साथ। गेट, असगर खान, 1997, ज़िया साहब, जिलानी साहब, इन तमाम चीज़ों के बावजूद हम अब नए जमहूरियत परस्त लोग हैं और हमें आप चांस दें। बाकी साहब उनको चांस दें, क्लोज चैप्टर मत कहें। नहीं, मैं आपको उनके अपने जो MNAs हैं, कल की पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग के बाद कुछ लोगों से गुफ्तगू का मौका मिला, तो जो उनकी अपनी असेसमेंट है कि 25 से 30 हम सीटें, मतलब 25 से 30 शेयर वापस आ पाएंगे अगली पार्लियामेंट में। अच्छा, तो उनको कोई प्रोस्पेक्ट्स नजर नहीं आ रहे। ठीक है, उनको वो समझते हैं कि दीवार के साथ लगाया गया, लेकिन तो आप मुतहदा वाली लैंग्वेज यूज कर रहे हैं सर कि दीवार से लगाया जा रहा है। वो तो मुझे लगता है सिर्फ कराची में होता है, पंजाब में हो ही नहीं सकता। पंजाब में मियाँ साहब का ख्याल है कि उनको दीवार से लगाया गया। ये चीज़ें उनको उस वक्त देखनी चाहिए थी जब डेवलप हो रहा था ये केस। अगर बयानिया अपना थोड़ा सा नरम रखते और जैसा आपने कहा कि वो तो मुफाहमत वाले पे यकीन रखते हैं, कभी उस वक्त दिखा देते तो शायद इस नहज पे ये चीज़ें ना आती। लेकिन उन्होंने समझा कि मैं ऑल आउट जाऊंगा, लोगों को प्रेशराइज कर सकूंगा और शायद वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट वोट जो कि मेरे जलसों में नज़र आ रहा है, जलसे भी बड़े अच्छी तरीके से मैनेज होते हैं। वो आपको जो सामने फिगर्स नज़र आ रहे हैं वो उस तरह से नहीं होते। अच्छा, काफ़ी दूर से लोगों को एक चीज़ लाया जाता है। एक चीज़ पे जनाब मैं कंफ्यूज हूँ। आपने अभी ये बात की कि ये जो एक नया नज़रिया है, एक नया बयानिया है, तो जब वो कहते हैं कि वोट को इज्जत दो, उसके साथ साथ जनाब उन्होंने उस दिन ये भी कहा कि मुझे सदर ज़िया साहब ने मेरी तारीफ़ की कि जो मरी माल रोड पे मैंने सारा वो बछाया था
اس پہ سیمنٹ لگایا تھا, ایسفالٹ لگایا تھا, وہ سارا جو سسٹم تھا. ضیاء صاحب نے کہا کہ میں کبھی ایسی سڑک پہ چلا نہیں. یہ ان کی بات وہ پرانی نہیں ہے جو لوگ یہاں 1997 کا کلپ چلا دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں میں مشن پوری کروں گا. یہ 2018 کا, یعنی برطرف ہو گئے تھے, تاحیات نااہل بھی ہو گئے تھے, اور ووٹ کو عزت دو کے نعرے بھی لگا رہے تھے, لیکن ان کو ابھی بھی صدر ضیاء صاحب کی تعریفیں یاد آتی ہیں. اور جو دوسرا نقطہ ہے جناب وہ یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کے باوجود وہ ابراز باہر کیوں نہیں آ رہے؟ تو بتا دیں آپ, ایک تو خلائی مخلوق کون ہے, اور دوسرا جو دودھ کا دودھ ہے اور پانی کا پانی ہے. آپ یہ جو پچھلے 30 سال کے آپ کے یہ راز آپ نے دفنائے ہیں وہ اب نمایاں کریں. ابھی ان کے پاس رہ کیا گیا ہے؟ 2014 کے وہ جو دھرنے کی بات کرنا چاہتے ہیں وہ بار بار ابھی اسی کی دھمکی دے رہے ہیں. وہ 10 دفعہ ان کے مشیران اور ان کے جو ارد گرد ان کے ایڈوائزرز ہیں وہ جا کے اشارے دے چکے ہیں. وہ پچھلے جو ایک ہمارے کے آفیسر, بڑے سینئر آفیسر, ان کا نام لیتے ہیں. اب وہ کر دیں گے تو کون سا آسمان گر جائے گا, لیکن ٹھیک ہے آسمان نہیں گرے گا, آسمان نہیں گرے گا, سب کو وہ پہلے کہہ چکے ہیں. اس کے اوپر ان کا انوائرمنٹ منسٹر ایک دفعہ فارغ ہوئے تھے, ان کو انہوں نے وڈرا کیا تھا جب انہوں نے BBC کو انٹرویو دیا تھا. یہ چیزیں وہ مسلسل کرتے آئے ہیں. اس سے ایک ریپوٹیشنل وہ جسے کہتے ہیں کرائسس بنے گا انسٹیٹیوشنز وغیرہ کے لیے, لیکن ساتھ ساتھ لوگ بھی ان سے خائف ہو کے جانا شروع ہو گئے. اب لوگ ان کی اس طرح سے بیانیے کی اپنے پارٹی کے اندر ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے. آپ دیکھیں یہ جو میاں صاحب تو ایک فیفڈم کی طرح, ایک بادشاہت کی طرح اپنی پارٹی کو رن کرتے ہیں. اب جو آپ نے کل سنا 20-25 لوگوں کا کہ وہاں جا کے انہوں نے برملا جا کے کہا کہ ہمیں یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, تو یہ ایک چینج ہے جو پارٹی کے اندر اب آ رہی ہے. لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی گرپ کمزور ہو رہی ہے. ساتھ ساتھ شہباز شریف نے بھی اپنے آپ کو اسرٹ کرنا شروع کر دیا. تو اب میاں صاحب کے لیے وہ جو پراسپیکٹس ہیں پالیٹکس میں رہنے کے لیے وہ کچھ اتنے برائٹ نہیں ہیں. اور ان کی باتوں سے سنو تو وہ اس طرح لگتا ہے کہ جس طرح ایک شکست خوردہ فوج ہوتی ہے, ان کا جو جس طرح سے بیان ہوتا ہے وہ اس طرح سے آپ کے ڈیسپریشن میں جتنے کوئی بھی سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں یہ سب ڈیسپریشن میں دیتے جا رہے ہیں. اور ان کا کوئی امپیکٹ جس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پارٹی کو ہرٹ کرنے کے علاوہ کوئی زیادہ نہیں بنے گا. جناب اینڈ میں بھی آپ نے نیگیٹو بات کی, وہ انقلابی بات کر رہے ہیں, ایک نئے بیانیے کی بات کر رہے ہیں. انقلابی جماعت نہیں تھی, وہ اب بن گئے نہیں, کبھی بھی نہیں رہی تھی. PMLN اب دوسرا ایک کلر لینا چاہتی ہے جو اس کو سوٹ نہیں کر رہا. اس کے اب اپنے لوگ کہنا شروع ہو گئے ہیں. آپ کے یہ جو کل بات ہوئی 20-25 کی, اور اس کے موسٹلی یہ سینٹرل پنجاب ناردرن پنجاب کے لوگ تھے. میں سمجھتا ہوں باقر صاحب کہ جو بھی سیاسی جماعت جنرل جیلانی صاحب نے قائم کی ہو وہ آخر میں انقلابی ہو جاتی ہے. خیر اگلے حصے میں بات اسی موضوع پہ کریں گے. اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے کچھ لیڈران ہیں جن کے آپس میں بحث کشیدگی اختیار کر رہی ہے. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. بات ہو رہی تھی سابق وزیر اعظم اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے تاحیات قائد میاں نواز شریف صاحب کی گفتگو میں ایک طرح سے کشیدگی دیکھنے کو ملتی ہے, سننے کو ملتی ہے. ذرا سن لیتے ہیں انہوں نے 14 مئی کو کیا کچھ کہا. ملک دشمن ہوں تو پھر آؤ بھائی, آؤ پھر ایک قومی کمیشن بناؤ, ایک قومی کمیشن بناؤ, آؤ پھر اس کا حساب کتاب ہو جائے. میں بھی وہاں پہ آؤں گا, وہ لوگ بھی آئیں جو مجھے غدار کہتے ہیں, تاکہ ایک طرف پاکستان کے 22 کروڑ عوام بھی دیکھ رہے ہوں, پورا ملک دیکھ رہا ہو, اور پھر وہ کمیشن جو ہے وہ اپنی رپورٹ دے. جو مجرم ہے اس کو سرعام پھانسی پر لٹکایا جائے. جناب ایسا نہ ہو کہ JIT کی طرح اس کمیشن میں وہ نیب اور ISI اور MI کے لوگ بٹھا دیں, پھر ان کو پھر سے شکایت ہوگی. لیکن جو سوال بنتا ہے جناب, انہوں نے کہا کہ جو بھی مجھے غدار کہتا ہے, اب باقر صاحب کچھ 1-2 قدم دور ہی ہیں اس نہج سے, لیکن یہ جو بات انہوں نے کی, یہ ایک ایسی قومی کمیشن کی جس سے یہ تمام راز باہر آ جائیں. آپ کی بات بالکل درست ہے جناب کہ جب آپ با اختیار تھے, جب آپ اقتدار میں تھے, تو آپ نے یہ سب کچھ کیوں نہیں کیا؟ ان تمام چیزوں کے باوجود کیا اب ایسا کوئی کمیشن بیٹھ نہیں سکتا؟ دیکھیں 3 ٹائم وزیر اعظم ہیں تو ان کی بات کو سیریسلی لینا چاہیے, بننا چاہیے.
लेकिन उसके ऊपर ये एग्रीमेंट कर लेंगे। अभी तक तो निगरान वज़ीर आज़म जो कि बिल्कुल ही टुथलेस होता है उस पर ये नहीं एग्री कर सके। तो क्या ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज एग्री कर पाएंगी? क्या जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं वो उस चीज़ पे एग्री करेंगे? अभी तो आप इनका हाल ये देखें, जो मैंने पिछले सेगमेंट में बात की थी कि जैसे शिकस्त खुर्दा फौज नहीं होती और उसकी मैनिफेस्टेशन या उसकी इजहार इस तरह से है कि अब तो वो उनके जो लेफ्टिनेंट्स हैं, जो उनके इर्द गिर्द जो उनके रफ़क़ा हैं, वो एक दूसरे पे शक करना शुरू हो गया। आपने उनके सबके वो जो लड़ाई झगड़े की किस्से आपने सुन लिए होंगे कि मीटिंग के दौरान कि फलां तो जो मीटिंग के मिनट्स होते हैं, जो बातचीत होती है वो लीक करता है, दूसरा कहता है फलां ने क्यों ये चीज़ मीटिंग सेटअप की। और ये शहबाज शरीफ साहब ने ये भी कहा जनाब कि जिन्होंने मियाँ साहब का इंटरव्यू अरेंज किया है वो मियां शहबाज शरीफ ने तो फिर निजी अखबार के साथ, तो वो बहुत बड़ा दुश्मन है मियां साहब का। तो वो पार्टी के अंदर जो अब स्प्लिट्स बन रही हैं, तो ये आप बड़े स्केल के ऊपर जहाँ पे सब पार्टीज भी एग्रीड हों, जहाँ पे बाकी प्लेयर्स भी हों, जिसमें आपने बेग साहब की बात की, असद दुरानी की बात की, मैं तो कहता हूँ मुशर्रफ की भी होनी चाहिए कि वो जो हमने मुशर्रफ की बात होती नहीं है, तो सबको बीच में लाना पड़ेगा। वो किन शराइत पे आएंगे, किस तरह से आएंगे, ये कह देना तो बहुत आसान होता है, लेकिन समवन हैज टू टेक द लीड। तब तक आपका सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप इसी तरह से टेस्ट होता रहेगा। और मियां साहब की ये बड़ी कैलकुलेटेड मूव है कि मैं जाके अगर अब ये क्योंकि मेरे जो हालात जो है मेरे मुवाफिक नहीं रहे तो मैं उस सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप को दोबारा से छेड़ दूं। अब आपको पता है 342 का स्टेटमेंट उनका शुरू हो गया। आज भी उन्होंने आगे अपनी एक पेशी ली कि मुझे ये सवाल समझ नहीं आ रहे, तो उनके वकील ने ये प्ली ली। अब मंडे को शायद उन्होंने दोबारा से उन्होंने करना है, बड़ा इंपॉर्टेंट नहज पे उनका केस पहुंच चुका है। इस वक्त जाके ये बातें करना, अब आप तो शायद उनसे कन्विंस नहीं है कि ये अपने केस से तवज्जो हटाना चाहते हैं, लेकिन मेरा ख्याल में केस से तवज्जो हटाने और जो अंदर की फ्रस्ट्रेशन है वो बाहर निकल रही है। लेकिन जो आपने ये बात की कि जी अब इनके आपस के लीडरान हैं, उनमें भी अब इस तरह के जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं। उनका कहना ये है जी कि हर जमहूरी जो सियासी जमात है उसमें हर आदमी का हक होता है कि वो जो मर्ज़ी राय का इजहार करे और ज़रूर इख्तलाफ करे। लेकिन ये मैं पहली बार सुन रहा हूँ कि जब आप एक दूसरे से इख्तलाफ करते हैं कि आप इस तरह की अल्फाज भी इस्तेमाल करें एक दूसरे के लिए, जो ना सिर्फ उनके किरदार पे शक करता है, उनके माजी पे भी शक करता है, उनकी यूटिलिटी पे भी शक करता है। लोग दुश्मन की बात कर रहे होते हैं, जासूस की बात कर रहे होते हैं। तो मेरे ख्याल से उस दायरे में भी रहते हुए अज़हारे आज़ादी का, उसमें भी एक तरह से आज़ादी इजहार आप चीज़ों पे इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एक दूसरे की किरदार कुशी कर रहे हैं तो वो आपको बताता है कि ये जी इस वक्त इनका मेंटल स्टेट इस पार्टी का क्या है। और जो आपने डिस्ट्रैक्शन की बात की, मेरा ये नहीं कहना कि मियां साहब ये नहीं कर रहे डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। मैं सिर्फ कह रहा था कि जो एक ऑल्टरनेटिव थियरी है वो ये है कि डिस्ट्रैक्शन के अलावा वो शहबाज शरीफ साहब की भी जो इम्कानात हैं उसको भी खराब कर रहे हैं। मैं एग्रीड कि इससे जो सबसे ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है, जो इसका विक्टिम है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज है। उसके प्रॉस्पेक्ट जो है इस वक्त धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं, क्योंकि लोग भी देखते हैं कि जी अब इस वक्त के लोगों ने बुरा मनाया जब उन्होंने लेटेस्ट स्टेटमेंट दी, क्योंकि एक 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर से इस तरह का बयान आना, चाहे वो मैनिपुलेट हुआ नहीं हुआ, उन्होंने तो उसको ओन किया है, बाकायदा से बारहा ओन किया। तो ये मसाइल जो है लोगों के जहन में, लोगों की जो कैलकुलेशन होगी कि जी हमने मियाँ साहब को वोट देना है या किसी और पार्टी को देना है, तो उसमें जाएगा। ये हो गया जनाब 3 टाइम वज़ीर आज़म की बात। अब एक 1 टाइम सदर की भी बात सुन लेते हैं। उससे पहले वो दामाद हुआ करते थे, सुन लेते हैं पहले। 25 साल 30 साल तो ये उसी इस्टेब्लिशमेंट का साथ रहे। हमें कोई इतराज नहीं है ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन पे, मगर उसका पूरा ब्रॉडर स्पेक्ट्रम होना चाहिए। ब्रॉडर स्पेक्ट्रम जनाब वो मेरा ख्याल में उन TORs की बात कर रहे हैं, मैंने नहीं सुना। नहीं, असल में देखें, जरदारी साहब को नेल्सन मैंडेला कहा जाता था, इसलिए जब वो बात करते हैं एक सच और मुफाहमत के कमीशन की, तो वो हमेशा से ब्रॉडर स्पेक्ट्रम की बात करेंगे। उस ब्रॉडर स्पेक्ट्रम में डॉक्टर आसिम साहब भी आ जाएं, शर्जील साहब भी आ जाएं, आसिफ जरदारी साहब खुद भी आ जाएं, ताकि सिर्फ और सिर्फ सच आपका नुमाया हो। कहना मैं ये चाह रहा हूँ जनाब कि जब हम एहतसाब की भी बात करते हैं तो ऐसा क्यों लगता है कि जब पीपल्स पार्टी पर मुश्किल वक्त आता है तो पंजाब सूबा बचा हुआ होता है, और जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज पे मुश्किल वक्त आता है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बची हुई होती है। ऐसा हो सकता है कि कभी यकजहत आप तमाम सियासी जमातें, उसमें MQM डाल दें, PTI डाल दें, JI डाल दें, एहतसाब फॉर ऑल,
جی احتساب فار آل ہونا چاہیے، لیکن جو آپ نے بات کی نا کہ اگر ان پہ مشکل وقت آتا ہے تو وہ کیوں بچے ہوتے ہیں، وہ اس لیے ہے کہ آپ اپنا کندھا پرووائڈ کر دیتے ہیں کہ جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو حکومت کو گرانے کے لیے آپ کہتے ہیں کہ جی آ جائیں. اب جس خلائی مخلوق کی بات ہو رہی ہے وہ آئسولیشن میں آپریٹ نہیں کرتی. جنرل بیگ نے بھی، میں ابھی پڑھ رہا تھا، اسٹیٹمنٹ دیا کہ جی انہوں نے وہ جو ایک ٹریڈیشن سیٹ ہوئی تھی کہ جی پولیٹیشینز کو انوالو کر کے دوسرے کو ڈیسٹیبلائز کرنا، اس مشرف نے اس سے چونکہ ڈائیگریس کیا تھا، اس سے ہٹ کے کیا، تو اس کو اس لیے ذلیل کیا جا رہا ہے. تو یہ آپ کا ایک جو پرابلم ہے جو آپ کی پالیٹی میں ہے کہ آپ نے خود کندھا پرووائڈ کرتے ہیں، یہ پولیٹیشینز کرتے ہیں. اگر یہ ایگری کر جائیں کہ جی ہم نے کسی اس طرح کی بار کی کھیل میں حصہ دار نہیں بننا، ہم نے دوسرے کو نیچے نہیں گرانا، اور ہم ایشوز کی پالیٹکس کریں گے، ہم اس کی پرفارمنس کی بیس پہ اس کو آؤٹ کریں گے، تو پھر یہ تب مسائل حل ہو سکتے ہیں. پھر شاید آپ کو وہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن کی بھی اس سے ضرورت نہ پڑے. ایک دفعہ آپ اپنی کلیئرٹی لے آئیں کہ آپ نے اس سارے گند کو صاف کرنا ہے، تو کوئی مشکل نہیں ہے کہ اس پہ اس کو ختم کیا جا سکے. جناب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو مساق جمہوریت کا محبت اور مفاہمت کا پیغام تھا وہ گراس روٹس تک نہیں پہنچ پایا؟ وہ اس کو کس نے، مطلب یہ پولیٹیشینز ہی ہیں، یہ دونوں پارٹی جن کا ذکر ہو رہا ہے کہ انہوں نے ہی اس کو ختم کیا. اب جب میمو گیٹ ہوا تو کیا اس وقت اگر یہ نیشنل سیکیورٹی کا ایونٹ بھی تھا تو اس وقت یہ حکومت کو اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بیٹھ کے اس پہ بات کرنی چاہیے؟ کس نے میاں صاحب کو کہا تھا کہ جائے چلے جائیں سپریم کورٹ میں کالا کوٹ پہن کے کہیں کہ جی یہ میں لے کے آ گیا ہوں، تو وہاں سے پولیٹیسائزیشن آف جوڈیشری وہ سب ہو گیا جناب، ماضی میں ہو گیا. اب آئیڈیلی ان سیاسی قوتوں کو کیا کچھ کرنا چاہیے؟ ان کو اپنے ایک طے کر لینا چاہیے کہ انہوں نے اپنے آپ کو استعمال نہیں ہونے دینا. آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نواز شریف سے بات کرنے کو تیار ہیں اگر وہ اپنے پیسے کا حساب دے دے. یہ تو کہنے والی بات ہے نا کہ ہم بات نہیں کرتے. آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے ابھی تک کتنا کوآپریٹ کیا اکاؤنٹیبلٹی پروسیس کے ساتھ، تو آپ دوسروں کو ایک میسج کنوے کریں گے جی میں تو اوپن ہوں. اور وہ تب کیا کہیں گے جب میاں صاحب مڑ کے کہیں گے کہ جی آپ پہلے اپنے پیسوں کا حساب کریں؟ یہ تو ایک اینڈلیس وہ چکن اور دی ایگ ٹائپ سائیکل ہوگا، یہ ختم ہی نہیں ہوگا. یہ نہیں ختم ہونے لگا. آپ لوگوں نے اپنے دماغ میں یہ کلیئرٹی لے آئے کہ بھائی جمہوریت کو پاکستان میں آگے بڑھنا ہے، اور اس میں اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ دوسروں کے وہ جیسے کہ پونز نہ بنے، آپ اپنے آپ کو آپ انڈیپینڈنٹ پالیٹکس کریں. لیکن میں سمجھتا ہوں جناب کہ 2002 کے بعد سے آپ کی جمہوریت نے کافی ایسے اقدامات لیے ہیں، کافی ایک طرح سے اٹس کم اے لانگ وے. لیکن اس تمام سفر کے باوجود ابھی بھی جو کرٹکس ہیں آپ کے، وہ کہتے ہیں، جو سب سے زیادہ آپ کے ترقی پسند جمہوریت پسند لوگ ہیں، تجزیہ کار ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ایک طرح کی کنٹرول جمہوریت ہے. اس میں کبھی سنجرانی صاحب آ جاتے ہیں، اس میں کبھی پھر آپ خلائی مخلوق کی بات کر لیتے ہیں، اس میں پھر وہ یہی بات کرتے ہیں کہ آپ نے بالکل ٹھیک بات کی، یہ جو سیاسی قوتیں ہیں یہ کندھا دیتی ہیں، ایک دوسرے کو ڈسٹیبلائز کرتی ہیں، لیکن وہ جو ڈسٹیبلائزنگ فورس ہے وہ کنسسٹنٹ رہتا ہے. وہ کنسسٹنٹ اس لیے رہتا ہے کہ جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں، یہ تو میں ہم نے دوسری سائڈ بات کی تھی نا کہ جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو آپ دوسرے کو گرانے کے لیے آپ خلائی مخلوق کی مدد کرتے ہیں، لیکن جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں آپ بے جا ان کو سیٹ کرتے جاتے ہیں کہ جی اچھا ٹھیک ہے جی آپ نے یہ کرنا ہے آپ کر لیں کیونکہ آپ کا مطمع نظر اس وقت یہ ہوتا ہے کہ آپ کا اقتدار کو دوام ملے. آپ اس میں اگر اپنے آپ کو اسرٹ کریں، اور وہ پھر ہم واپس اسی بات پہ آ جائیں کہ جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے یہ ایشوز ہماری ہسٹری کے ہیں. ہر بچے کو آپ یہ سول ملٹری امبیلنس کا جملہ یاد ہے. اگر آپ نے تب ایڈریس کرنا ہے تو اس وقت تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ بٹھا لیں اور اسے کہیں کہ جی ہم اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کو ایڈریس کرنا چاہتے ہیں، اور متحد ہو جائیں. اگلے حصے میں بات کریں گے بلوچستان کی، اور وہاں ایک اہم دہشت گردی کے خلاف کارروائی کی. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. اس حصے میں بلوچستان کی صورتحال پر بھی بات کریں گے. کل دہشت گردی کا ایک بڑا واقعہ ناکام بنایا گیا ہے. سیکیورٹی اداروں کی یہ ایک بڑی کامیابی ہے کہ 6 حملہ آور دہشت گردوں کو بر وقت کارروائی کر کے مار دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ
एक फ़िरका वाराना तंजीम का एक अहम कमांडर भी हलाक हुआ। अब पिछले चंद दिनों से बलूचिस्तान में जो दहशतगर्द कार्रवाइयों में तेज़ी देखने में आई है उसकी क्या वजूहात हैं उस पर भी बात करेंगे। लेकिन जनाब अगर थोड़ा कॉन्टेक्स्ट में डाल दें, एक जो आपको सिलसिला नज़र आ रहा था, जो इतनी बेदर्दी से आपकी हज़ारा बरादरी को टारगेट किया जा रहा था, उसके फिर आपने एक मिलिट्री ऑपरेशन किया, उसमें कर्नल सुहेल आबिद साहब शहीद भी हुए, और फिर अब जो बलूचिस्तान की सूबाई इंतज़ामिया का कहना है, अभी उन्होंने इस बात की को पूरी तौर पे वेरीफाई नहीं किया, लेकिन ये कि जो दहशतगर्द हमला जो प्रिवेंट हुआ है वो असल में उसके बदले में था, उस कार्रवाई के बदले में था जिसमें इन कलादम तंजीमों के जो अहम लीडरान हैं उनको मारा भी गया है। असद, ये इंतहाई अफसोसनाक है कि जो कर्नल साहब की शहादत हुई, जो फैमिलीज अफेक्ट होती हैं, ये पीछे से हम तो सिर्फ एक दफ़ा खबर सुन लेते हैं और जब तक वो स्क्रीन पे इशू रहता है हम उसको याद रखते हैं और हम सब के सब भूल जाते हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो जिस चीज़ की तरफ मैं आपको इशारा करना चाहता हूँ कि हमारी रिस्पॉन्स ये होती है सिम्टम के ख़िलाफ़ होती है कि आज जनाब के ये वाक़या हो गया, उसके रिएक्शन में हमने ये कर दिया। अब मैं अगर बैठूँ तो ISPR वाले मुझे इतने IBOs गिना देंगे, जी 10,000 IBOs किए, फलां किए, लेकिन अब ये मिलिटेंट्स वो वहीं पर मौजूद थे, पहले उनको क्यों नहीं प्रीएम्प्ट किया गया? अब पिछला रमज़ान में अगर आपको याद दिलाऊं, जब चाइनीज़ अगवा हुए क्वेटा से, तो उन्होंने लश्कर झंगवी, जिसको मेरी इत्तला के मुताबिक वो दाइश के लोग थे, उन्होंने वहाँ पर एक मस्तूम के करीब बड़ा ऑपरेशन किया। तो ये चीज़ है कि आपने इसको कंटिन्यूस रखना है, इसमें कोई वो नहीं आना चाहिए अब कि कमी किसी लेवल पे। अब हम इस्लामाबाद में बैठे हैं और आपको मैं यहाँ पर जैसे कह रहा हूँ ना कि हम जल्दी भूल जाते हैं उन चीज़ों को। जनरल साहब ने बात की थी ना, ये कौम फरामोश कर देती है, लेकिन कुछ और लोग भी भूल जाते हैं। कर्नल हारून अल इस्लाम, शायद आपने अगर नाम सुना हो, बिल्कुल जी, अब उनको कितने लोग यहाँ पे याद करते हैं, लेकिन जो माइंडसेट कितने शोध हैं आपके, जी, जिस माइंडसेट के खिलाफ उन्होंने ये शहादत दी, वो माइंडसेट आज भी मौजूद है। अगर आपने ना वॉल चॉकिंग कम करनी है, ना आपने नहीं सरमन्स जो जिस तरह के वहां से एक दूसरे के खिलाफ नफरत अंगेज तकारीर हो रही हैं उनको रोकना है, ना आपने मदारिस को कंट्रोल करना है। फिर जब ये शहादतें हो जाती हैं, अफसोसनाक हैं, सद अफसोसनाक, लेकिन हमने उस मसले की जड़ तक अभी तक पहुंचने की कोशिश नहीं कर रहे। लेकिन ये बाकर साहब, और इससे कोई आदमी इख्तिलाफ भी नहीं कर सकता कि एक ऐसा मुल्क जिसमें आपको एतजाज़ हसन की मिसाल मिलती है, सनाउल्लाह नियाज़ी साहब की मिसाल मिलती है, सफ़वत गयोर की मिसाल मिलती है, इस तरह के शोधा आपने देखे जनाब, उनकी जो कहानी है वो भी मेरे ख्याल से कोई आम आदमी उनको सुन के फिर ऐसा होता नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा मुतासर ना हो। लेकिन उन तमाम चीज़ों के बावजूद आपको ऐसा लग रहा था कि एक लहर थी यकजहती की या इत्तेहाद की, कि तमाम सियासी जमातें मुश्तरके इजलास के बाद तमाम जो आपके तज्जियाकार थे, जो अस्करी कुव्वतें थी, उन्होंने कहा था कि जी ये 20 नुकात हैं, और आपने बिल्कुल सही उनका हवाला दिया। आप गौल चौकिंग कम करें, नफरत अंगेज़ तकारीर को कम करें, मदारस में आप इस्लाहात लाएँ, बुनियादी इस्लाहात लाएँ। उसमें तो जनाब कितना कुछ था, उसमें तो कराची का क्लीन अप भी था, उसमें तो डीसेक्टेरियनाइजेशन भी थी, उसमें तो आपके तमाम ये सिम्स की रजिस्ट्रेशन थी। लेकिन जो बुनियादी चीज़ थी वो थी कि आपने इस सोच को बदलना है, वरना आप इस सिम्टम को किसी तरह से ख़त्म नहीं कर सकते। और एक और जो चीज़ है बाकर साहब वो ये है कि जब आप बलूचिस्तान की बात करते हैं तो एक जो बहुत डिस्टर्बिंग चीज़ है वो ये है कि उसको फिर भी उधर आप एक और मेयार अप्लाई करते हैं। अब आपने बिल्कुल ठीक बात की कि ये ख़बर फिर चल जाएगी, लेकिन जो शहीद हुए थे, जो कर्नल साहब भी शहीद हुए थे, उनकी भी जो फैमिली है दे अंडरस्टैंड कि उन्होंने किस तरह की प्राइज़ दी थी। और जो इसमें आर्मी चीफ का भी कहना था, आपकी बाकी स्टेटमेंट्स दे केम फ्रॉम PM हाउस इस्लामाबाद, ये स्टेटमेंट से आगे बढ़ के आपको जाके उस चीज़ को ओन करना होता है, आपको उधर जाना होता है, फैमिली के पास जाना होता है, जहाँ वो आदमी शहीद हुआ है उधर आपको जाना होता है। और ये जो बात थी कि जब भी मेरा कोई जवान शहीद होता है तो ऐसे लगता है जैसे मेरे जिस्म का एक हिस्सा जुदा हो गया है, वो रात गुजारना मेरे लिए बहुत मुश्किल होती है, लेकिन उसके बावजूद हम अपने वतन के दफा के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने की सलाहियत
اور عزم رکھتے ہیں، یہ جو سینٹیمنٹ ہے جناب اس کو تو ہم نہیں میں وہ بات نہیں کر رہا، میں بس کہہ رہا ہوں کہ جو آپ نے جنوری 2015 میں یکجہتی دکھائی تھی، جب آپ اس طرح کے مسئلے سے لڑ رہے ہیں، وہ آپ کو پھر سے دکھانی ہوگی، اور ابھی وہ وقت نہیں ہے کہ آپ اس طرح انگلیاں اٹھائیں۔ آپ کے تمام اداروں میں بنیادی مسائل ہیں، اس کو آپ پرسنلائز کریں اور کہیں کہ جی یہاں وہ اسٹرکچرل ایشوز ہیں، اس کو آپ ایک انسٹیٹیوشنل مسئلہ نہ بنائیں، یہ ابھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس کے خلاف آپ جدوجہد کر رہے ہیں۔ نہیں بالکل آپ نے صحیح فرمایا۔ ابھی آپ نے جو کاؤنٹر ایکسٹریمزم کا نیریٹو لایا وہ جس طرح سے شوڑی طریقے سے بنایا گیا، میں نے خود اس کا وٹنس ہوں، کس طرح لوگوں کو اکٹھا کر کے، جہاں پہ کل عدم تنظیمیں بھی ان کو سائن کر رہی ہیں، آپ نے اب، اور جو سب سے سیریس بات ہے کہ چند کل عدم تنظیمیں اب الیکشن کمیشن کے پاس بھی رجسٹرڈ ہیں اور اگلے الیکشن کی تیاریاں بھی کر رہی ہیں، تو ہمارا یہ نیریٹو، ہماری یہ ساری ایفرٹس کی سب بالکل نل ہو جاتی ہیں۔ بغیر کسی شک کے جناب اس سوچ کو تبدیل کریں اور جو خدا کی یاد ہے اس کو آپ ایک طرح سے گلے لگائیں۔ اگلے حصے میں عالمی سطح پر بات کریں گے، جو فلسطین پہ اسرائیل کا بے تحاشا ظلم ہے اس پر بات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ٹو دو رائے۔ بات ہوگی عالمی سطح پہ جو کچھ دیکھنے کو مل رہا ہے، فلسطینیوں پہ جو ایک بے تحاشا قسم کا ظالمانہ رویہ اپنایا جا رہا ہے اسٹیٹ آف اسرائیل کی طرف سے۔ خیر جناب، ہم تو اسٹیٹ آف اسرائیل کو ریکگنائز کرتے ہی نہیں ہیں، تو شاید ریاست اسرائیل نہیں کہنا چاہیے، لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود کچھ زمینی حقائق ہیں جن سے شاید ہمیں اپنے آپ کو آگاہ کرنا چاہیے، اور جو پہلی چیز ہے وہ یہ ہے کہ بنیامین نیتنیاہو جو اسرائیل کے وزیر اعظم ہیں وہ ابھی جیت رہے ہیں، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ وہ کیوں جیت رہے ہیں؟ اگر آپ ماضی کو بھی دیکھ لیں، لوگ بہت کہتے ہیں کہ جی امریکہ اسرائیل کا گٹھ جوڑ اور وہ اس طرح ہے، لیکن پہلے کبھی ہمیں اس طرح کا دیکھنے کو نہیں ملا، کیونکہ نیتنیاہو ہمیشہ سے، وہ اگر بائی وے آف کانٹیکسٹ رائٹ ونگ آدمی ہے، قوم پرست آدمی ہے، نسل پرست آدمی ہے، اس کی سیاسی جماعت بھی ہمیشہ سے ایسی تھی، لیکن پہلے آپ کو مغرب کی طرف سے تھوڑی بہت ایک، چلیں اس کو کہیں صرف ریٹورکلی تھی، صرف باتیں تھی، لیکن ایک ریزسٹنس تھی۔ رونلڈ ریگن اس کو ڈانٹتے تھے، براک اوباما کو اس کی شکل نہیں پسند کرتے تھے، کہتے تھے اس کو وائٹ ہاؤس کے گارڈنز میں آنے نہ دو، جارج H.W. بش اسے بین کرتے تھے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے۔ یہ سارا کچھ بنیامین نیتنیاہو کے ساتھ ہو چکا ہے، لیکن اب جو آپ کو ایک نظر آ رہا ہے واشنگٹن ڈی سی کے ساتھ، امریکی سپر پاور کے دارالحکومت کے ساتھ جو گٹھ جوڑ ہے، وہ کبھی آپ کو پہلے اس طرح نہیں دیکھنے کو ملا۔ ایران ڈیل سے بھی ڈونلڈ ٹرمپ نکل گئے، اور جو اب آپ نے دارالحکومت کو ٹیل اویو سے جروسلم تبدیل کر دیا ہے، جو بین الاقوامی سطح پہ اتنا بڑا موو ہے کہ وہاں 50 فلسطینی جانیں بھی چلی گئیں، اب 60 ہو گئے کہ جی وہ فینس کی طرف آپ غلے لے کے جا رہے ہیں، پتھراؤ کر رہے ہیں آپ، کچھ لوگ ویل چیئرز میں ہیں کیونکہ ان کی ٹانگیں بھی الگ ہو چکی ہیں، یعنی آپ ان ویژولز کو دیکھ نہیں سکتے، اور اس کے شانہ بشانہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ صاحبزادی ہیں اور جو ان کے داماد صاحب ہیں، جو ان کے خصوصی مشیر ہیں، وہ تالیاں بجا رہے ہیں اور ایمبیسی کی افتتاح کر رہے ہیں۔ آپ کو ایک نئی آرگیومنٹ چاہیے ہوگی، کیونکہ جو ابھی والی آرگیومنٹ ہے وہ اٹس ناٹ وننگ، اور اسی طرح کا یہ مضمون بھی آیا تھا آپ کے ان ویسٹرن جرنلسٹک سورسز میں جو اسرائیل کی تنقید کیا کرتے تھے اور پہلے اس کو سپورٹ کرتے تھے لیکن اب تنقید کرتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ مسئلہ صرف اور صرف گمبھیر ہوتا جا رہا ہے۔ یہ اس کی اب ٹائم کی چونکہ لمیٹیشن ہے تو اس کو اس طرح سے کر دیں کہ اس کے ذمہ دار ہم سب ہیں، سب مسلمان ملک ہیں، کیونکہ کچھ لوگوں کے امریکہ کے ساتھ ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں، وہ ان کے خلاف کھڑے نہیں ہو سکتے، ریزسٹ نہیں کر سکتے۔ اگر آج بھی OIC کا ایک ایکسٹراڈنری سمٹ ہو رہا ہے، جب یہ موو ہوئی تھی تب بھی ایک سمٹ تقریباً دسمبر میں ہوا تھا، تو وہاں پر بھی ہم نے دیکھا سپلٹ ایک نظر آیا۔ یہ تقریباً 57 کے قریب ممالک ہیں، لیکن یہ آپس میں ہی جھگڑتے رہتے ہیں، نہ وہاں پہ بھی سعودی عربیہ، ایجپٹ اور UAE نے آفیشیل لیول پہ بھیجا تھا، آج بھی میرے خیال میں ان کا کوئی سینئر لیول ریپرزنٹیشن وہاں پر نہیں ہے۔ آپ یہ کس طرح کا میسج بھیج رہے ہیں؟ اور یہ وہاں پر جو ہمارے جو قیادت بیٹھی ہے، جو مسلم ممالک کی قیادت بیٹھی ہے، ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ اس ایشو کو ریزالو کیا جائے۔ اگر ان کی کوئی کنوکشن ہے تو انہیں امریکہ کے سامنے کھڑا
کھڑا ہونا پڑے گا, ان کے سامنے ڈٹنا پڑے گا کہ جی یہ 60 جانے تو یہ ہیں. جب سے آپ نے ایمبیسی کا شفٹنگ کیا تھا 100 کے قریب لوگ شہید ہو چکے ہیں. یہ فلسطینی قوم کی ایک خواب تھا کہ جیروزلم جو ہوگا اس کا جو فلسطین کا فائنل سیٹلمنٹ ہے اس کے ساتھ لنکڈ ہوگا, جو ٹو اسٹیٹ سولوشن ہے. آپ ان سے ان کی خوابیں چھین رہے ہیں, اس جنریشن سے, ان سے جو ان کی امید تھی کہ کسی وقت پہ یہ فلسطین کا مسئلہ حل ہو جائے گا, وہ آپ اسے چھین رہے ہیں. تو وہ کس طرح سے ریئیکٹ کریں؟ اگر غلیل کے ساتھ بھی نہیں کر سکتے, ایک لڑکی نے شاید آپ کو یاد ہوگا تھپڑ مارا تھا, اس کو بھی گرفتار کر لیا. جی, تو یہ چیزیں ہم سب بطور مسلم امہ ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. کشمیر کا یہ مسئلہ چل رہا ہے کہ ہم کس وقت اکٹھے ہو کے ان تمام مظلومین کے لیے آواز اٹھا سکیں گے. لیکن اس تمام چیز کو بھی سامنے رکھتے ہوئے جناب, یہ جو امریکی حکومت جو ہائیسٹ لیول پہ آپ نے دیکھا ہے کانسٹیٹیوٹ ہوتے ہوئے, وہ اب نظریاتی طور پہ بالکل اسرائیلی حکومت کے ساتھ مل گئے ہیں. کیونکہ ایک طرف ان کے وہ کرسچن ایونجیلیکل ہیں جو ہمیشہ سے چاہتے تھے آئیڈیالوجیکلی کہ اسرائیل کو اس طرح کی ریاست یہاں آپ کو قائم کرنی ہے. وہ ان کا ایک بہت ہی تشویشناک قسم کا پروفیسی ہے, اس میں کہیں اور کسی اور وقت جائیں گے. اور دوسری طرف آپ کے جو رائٹ ونگ نسل پرست قسم کے ہاکس ہیں, قوم پرست ہاکس ہیں, جو کہتے ہیں کہ جی فلسطین کی تو ویسی کوئی بنیادی حقوق نہیں ہے کیونکہ کوئی ان کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. تو اس نظریے سے بھی لڑنا ہوگا. آپ ان مسلمانوں کو دیکھ لیں جو اب اسرائیل کے ساتھ تعلقات بڑھا رہے ہیں, بالکل, تو ان کو اور فلائٹس بھی دے رہے ہیں اور طرح کی بھی کر رہے ہیں, اور OIC میں جو لوور لیول پارٹیسپیشن ہے وہ بھی اسی چیز کی. لیکن جناب جو بات عجیب لگتی ہے نا, وہ یہ ہے کہ پہلے بیک چینلز کی بات کرتے تھے, پہلے بات کرتے تھے کہ جی چھپن چھپائی ہو رہی ہے, رات کی تاریکی میں مل رہے ہیں. لیکن اب جو ایک کھلا اسرائیل کو گلے لگانا ہو رہا ہے کچھ مسلمان ممالک کی طرف سے, وہ نہ صرف حیرت انگیز ہے لیکن اٹس آلسو ویری ڈسٹربنگ. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. مجھے اور باقر سجاد صاحب کو اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے, اور کل تک اجازت دیں. خدا حافظ.